गुड इवनिंग डियर स्टूडेंट एंड डियर व्यूवर। चूँकि हम डिस्कस कर रहे थे फार्माकोलॉजी, तो फार्माकोलॉजी में फिर हमने डिस्कस किया फार्माकोलॉजी में डिफरेंट ड्रग्स के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के जो रूट्स हम इस्तेमाल किए थे उसके करते थे या इस्तेमाल करते हैं या इस्तेमाल करेंगे मुख्तलिफ़ किस्म के ड्रग्स के यूज़ के लिए। उसकी पहले उसके तारुफ करवाया कि ये रूट्स जो है मुख्तलिफ ये इन ड्रग्स के लिए इन पाथवे में ये ड्रग जो है ये मेडिसिन जो है ये हम यूज़ करते हैं, ये हम लेते हैं। फिर आगे एक एक करके एक पाथवे के हमने एडवांटेजेस और नुकसानात यानी फ़ायदे और नुकसानात, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस डिस्क्राइब किए। आज की इस डिस्कशन में हम उन रूट्स में आगे जाते हैं और उन रूट्स में जो एक और रूट्स है हमारे साथ जिसका नाम है पेरेंटियल रूट्स। तो पेरेंटियल रूट्स की एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बयान करेंगे आज की इस डिस्कशन में। उसके फ़वाइद और नुकसानात पे बात करेंगे। एडवांटेजेस यानी फ़वाइद और उसके नुकसानात पे बात करेंगे। तो सबसे पहला फ़ायदा, सबसे पहला एडवांटेज पेरेंटियल रूट्स का हमारे साथ क्या है कि ये ड्रग्स जो है दीज रूट्स यानी ये ड्रग्स जो है पेरेंटियल ड्रग्स या पेरेंटियल रूट्स जो है इसका सबसे पहला फ़ायदा ये है कि ये पाथवे जो है ये हम यूज़ कर सकते हैं किस टाइम इन इमरजेंसी कंडीशन, इन इमरजेंसी और एक्सीडेंटल कंडीशन अ पेशेंट फॉर गिविंग अप ड्रग्स। पेरेंटियल रूट्स जो है बेसिकली ये हमारे साथ वही पाथवे है। इसका फ़ायदा ये है, सबसे पहला फ़ायदा कि एक पेशेंट को अद्वियात देते वक्त, इमरजेंसी के टाइम अद्वियात देते वक्त हम ये पाथवे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये क्या है, ये सबसे पहला फ़ायदा ये है। और ये क्यों इस्तेमाल कर सकते हैं, ये इसलिए इस्तेमाल कर सकते हैं कि पेरेंटियल रूट्स के थ्रू जो ड्रग्स हम एक पेशेंट को देते हैं वो हमें रिस्पांस क्या देता है, रैपिड देता है, मुसलसल रिस्पांस देता है, उसमें कोई तख़ीर नहीं होता हमारे साथ। जो दूसरा फ़ायदा है वो हमारे साथ क्या है, बेसिकली ये प्रोवाइड कर देता है क्या, पेरेंटियल रूट्स जो है प्रोवाइड कर देता है, क्या प्रोवाइड कर देता है, एक और रास्ता किस चीज़ को, एलिमेंट्री रूट्स को जो बेसिकली हमारे साथ पीसीबल नहीं हो। प्रोवाइड इन रूट्स रास्ता प्रोवाइड कर देता है एलिमेंट्री रूट्स की ड्रग्स को, एलिमेंट्री रूट्स के ड्रग्स को किस चीज़ के लिए, किस पर्पस के लिए, इज़ नॉट पीसीबल। जब वो एलिमेंट्री बेसिकली पेरेंटियल रूट्स जो है ये मुहैया कर देता है एक रास्ता किस चीज़ को, एलिमेंट्री यानी खुराक की नाली की जो ड्रग्स हम लेते हैं या खुराक की नाली के थ्रू की जो ड्रग्स हम लेते हैं उसको पेरेंटियल रूट्स एक और राह मुहैया कर देते हैं। जब खुराक की नाली हमारे साथ फीजिबल नहीं हो, इज़ नॉट फीजिबल यानी मौजूद नहीं हो, उसमें कोई चेंजेस, कोई डिस्टर्बेंस हो, तो इसके बजाय हम क्या पेरेंटियल रूट्स जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल हमारे साथ क्या है, एग्जांपल इसका सबसे पहले एग्जांपल जो है इन कोमेटोज कंडीशन। किस कंडीशन में, इन कोमेटोज कंडीशन ऑफ एलिमेंट्री कैनाल वी कैन यूज पेरेंटियल रूट्स फॉर गिविंग अ ड्रग्स टू अ पेशेंट। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, दूसरा एग्जाम्पल इसका हमारे साथ है इनकॉर्पोरेटिव फिटियस यानी इनकॉर्पोरेटिव फिटियस कंडीशन में हम भी क्या पेरेंटियल रूट्स जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। इन किस चीज़ की बनिस्बत, किस पाथवे की बनिस्बत, एलिमेंट्री रूट्स की बनिस्बत पेरेंटियल रूट्स जो है हम यूज़ कर सकते हैं। तीसरा फ़ायदा इसका क्या है, तीसरा फ़ायदा पेरेंटियल रूट्स का ये है कि इसमें हम वही डोज, एक अद्वियात का, एक मेडिसिन का, एक ड्रग का वही डोज हम दे सकते हैं एक पेशेंट को, जो पेशेंट को चाहिए। फर्ज करें पेशेंट को चाहिए 3 मिलीग्राम 3 mg टेबलेट, तो ये 3 mg टेबलेट जो है या 3 mg इंजेक्शन जो है बेसिकली ये हम पेरेंटियल रूट्स के थ्रू दे सकते हैं पेशेंट को। अगर 4 mg चाहिए तो 4 मिलीग्राम दे सकते हैं, अगर 1 mg चाहिए, 1 ml चाहिए तो 1 ml दे सकते हैं। तो ये क्या है, पेरेंटियल रूट्स का छठवां जो है, चारवां फायदा, चारवां एडवांटेज है। जो पांचवा एडवांटेजेस है पेरेंटियल रूट्स का हमारे साथ क्या है,
کہ جب ڈرگز جو ہے یعنی بعض اس طرح کے ادویات اس طرح کی میڈیسنس ہوتے ہیں جو ہم لیتے ہیں ایک کنڈیشن میں تو اس کی کچھ سائیڈ ایفیکٹ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، جس طرح بعض ہیومن بینگز کو الرجیٹک سا فیل ہوتا ہے، ہیوی سا فیل ہوتا ہے، یا کچھ ریشز سا نکلتے ہیں ان کی باڈی پر. تو پیرنٹیرل روٹس میں جو ڈرگز ہم لیتے ہیں تو ان ڈرگز کی فرسٹ فاس یعنی پیرنٹیرل روٹ سے گزرنے کے پہلی ہی ٹائم وہی سائیڈ ایفیکٹ جو ہے وہ دور کی جاتی ہے، وہی ٹاکسک سبسٹانسز وہی مٹیریل ہٹا دی جاتی ہے پیرنٹیرل روٹس میں، اور ایک ہیومن بینگ کو کوئی الرجیٹک سا ریئیکشن، کوئی سائیڈ ایفیکٹ سا نہیں ہوتا. پیرنٹیرل روٹس کے تھرو ہم وہی ڈرگز بھی دے سکتے ہیں، وہی میڈیسن بھی دے سکتے ہیں. یہ چھٹواں فائدہ ہے. We can also give those medicine, we can also give ہم وہی میڈیسن بھی دے سکتے ہیں through the parenteral roots. پیرنٹیرل روٹس کے تھرو جو irritant ہوتے ہیں which are irritant جو ہمارے ساتھ irritant ہوتے ہیں کس چیز کی طرف؟ gastrointestinal tract کی طرف which are irritant to gastrointestinal tract یعنی GIT. پیرنٹیرل روٹس کے تھرو وہ ڈرگز بھی ہم دے سکتے ہیں جو ڈرگز ہمارے ساتھ گیسٹرو انٹسٹینل ٹریکس کو کیا ہوتی ہے اریٹنٹ ہوتے ہیں. اب آگے ڈسکس کرتے ہیں ڈس ایڈوانٹیجز. کیا ڈس ایڈوانٹیجز یعنی نقصانات ڈسکس کرتے ہیں کس چیز کی؟ پیرنٹیرل روٹس کی. تو پیرنٹیرل روٹس کی جو سب سے پہلا نقصان ہے وہ ہمارے ساتھ کیا ہے کہ اس میں ریپڈ ایبزارپشن ہوتا ہے. کیا ریپڈ آکر ان دس آکر اس میں ہمارے ساتھ واقع ہو جاتا ہے ریپڈ ایبزارپشن یعنی مسلسل جذب ہونا کس چیز کی؟ ایک ڈرگز کی. ایک ڈرگز کا مسلسل ایبزارب ہونا جو آخر میں کس طرح پر لیڈ کرتا ہے؟ فیٹل کنڈیشن یعنی مہلک بن جاتا ہے اکثر بعض ٹائم. پیرنٹیرل روٹس کا سب سے پہلا نقصان کیا ہے کہ اس میں ریپڈ ایبزارپشن یعنی ایک ڈرگز جو ہے فرض کرے ہم نے ایک ڈرگز لیا یعنی فلوکسیٹین لی یا رسپیراڈونز لی جو بیسیکلی اینٹی ہائپرٹینسو ڈرگز ہے. یہ ڈرگز ہم نے لی تو پیرنٹیرل روٹس کے تھرو ہم نے لی تو اس کا ریپڈ ایبزارپشن ہوگا. اگر یہ ڈوز جو ہے یہ ڈرگ جو ہے ہم نے ہائی ڈوز میں لیا ہو یعنی ایک ہیومن بینگ کو جتنے ڈوز میں چاہیے اس سے زیادہ ڈوز میں اس کو دیا ہو تو یہ ڈرگز جو ہے اس کے باڈی پر ہمارے ساتھ کیا سائیڈ ایفیکٹ شو کرے گا. اور اگر یہ ڈرگ بہت زیادہ ہو تو اس کی کنٹرول میں اگر ہم ٹائم پہ اس کو کنٹرول نہیں کریں تو یہ کیا ہے وہ پیشنٹ جو ہے وہ فیٹل حالات یعنی مہلک حالات تک جا سکتا ہے. دوسرا نقصان اس کا کیا ہے؟ پیرنٹیرل روٹس کا دوسرا نقصان یہ ہے کہ اس میں ہم اسٹیرائل فارمولیشن جو ہے وہی کر سکتے ہیں. اسٹیرائل فارمولیشن جو ہے وہی ٹھیک طریقے سے نہیں کر سکتی ایک ڈرگز کی کر سکتے نہیں کر سکتے ہیں. ایک ڈرگز کی اسٹیرائل فارمولیشن ہم صحیح طریقے سے پیرنٹیرل روٹس میں نہیں کر سکتے. دوسرا کیا؟ ایسیپٹکس ٹیکنیکس جو ہے وہ بھی اس کا بھی اینڈ ایسیپٹکس ٹیکنیکس. اور دوسرا کیا ہے؟ دوسرا نقصان یہ ہے کہ ایسیپٹک ٹیکنیکس کا ہمارے ساتھ اس میں ضرورت ہوتی ہے. کیوں ضرورت ہوتی ہے؟ تاکہ ایک اسپیسیفک رول ایک اسپیسیفک قاعدہ جو ہے ایک اسپیسیفک میتھڈ جو ہے وہ فالو کیا جائے اور یہ ڈرگز جو ہے وہ ہیومن باڈی میں ایک فائدہ پہنچائے بجائے نقصان. سب سے پہلا اسٹیرائل فارمولیشن کی جاتی ہے. یہ کیا ہے؟ ایک نقصان ہے کیونکہ اس میں ٹائم بھی زیادہ ضائع ہوتا ہے، پیسہ بھی ضائع ہوتا ہے اور ڈرگز اکثر جو ڈرگز جو ہے وہ بھی کیا اس کا زیادہ استعمال ہوتا ہے یعنی اس کا پریزرویشن ہمارے ساتھ نہیں ہوتا. دوسرا کیا ہوتا ہے؟ ایسیپٹک ٹیکنیکس کا استعمال ہم جو ہے وہ لازمی ہے. اور یہ کیا ہے؟ اس کا ایک دوسرا نقصان ہے. کیوں نقصان ہے؟ کہ اس میں ہمارے اکانومی جو ہے وہ بھی لاس ہوتی ہے، ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے اور دوسرا جو ہے یعنی دوسری ہماری انرجی جو ہے وہ اس کا بھی ضائع ہوتا ہے. یہ کیا ہے؟ ایک نقصان ہے. تیسرا نقصان کیا ہے؟ اس کا تیسرا نقصان ہمارے ساتھ کیا ہے کہ جو لوکل اریٹیشن ہوتی ہے ہمارے ساتھ واقع ہو جاتا ہے. لوکل اریٹیشن کین آکر ہمارے ساتھ لوکل اریٹیشن واقع ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ ایٹ دا سائٹ آف انجیکشن یعنی جس سائٹ پہ ہم انجیکشن ایک پیشنٹ کو دیتے ہیں پیرنٹیرل روٹس کے تھرو تو اس سائٹ پہ ہمارے ساتھ کیا اریٹیشن واقع ہو جاتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ پیرنٹیرل روٹس کا تیسرا ڈس ایڈوانٹیجز یعنی نقصان ہے. کیا ہے؟ نقصان ہے.
चौथा नुकसान इसका क्या है कि ज़्यादातर ड्रग्स जो पेरेंटल रूट्स के थ्रू हम देते हैं उसका ज़्यादा यूज़फुलनेस जो है वो पेरेंटल रूट्स में पहले ही रिमूव हो जाता है, यानी उसका ज़िया हो जाता है, उसका फ़ायदा ह्यूमन बींग तक नहीं पहुंचता, वो ड्रग जो है ज़ाया हो जाता है। पेरेंटल रूट्स का जो चौथा नुकसान है वो ये है कि इसमें ड्रग्स का ज़िया होता है। तीसरा नुकसान क्या है कि जिस साइड पे हम एक इंजेक्शन पेशेंट को देते हैं वही साइड पे हमारे साथ क्या इरिटेंट सा वाक़ हो जाता है। तीसरा नुकसान क्या है? तीसरा नुकसान ये है कि इसमें स्टेराइल फार्मूलेशन स्टेराइल फार्मूलेशन टेक्निक्स की ज़रूरत होती है। दूसरा क्या, एसेप्टिक्स टेक्निक्स की ज़रूरत होती है, और इन दोनों टेक्निक्स में एक ह्यूमन बीइंग के पैसे भी ज़ाया होते हैं, ड्रग्स भी ज़ाया हो जाता है अक्सर, और दूसरा क्या, टाइम भी ज़ाया हो जाता है, और उसका जो यानी नुकसान होता है डायरेक्टली ह्यूमन बीइंग का। सबसे पहला नुकसान क्या है कि इसमें रैपिड एब्जॉर्प्शन होता है और अक्सर ह्यूमन बीइंग जो है हमारे साथ पेटल कंडीशन तक चला जाता है। सो डियर लेडीज एंड जेंटलमैन, ये था आज का लेक्चर। अगर ये लेक्चर, ये वीडियो आपको पसंद आ गया हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ भी शेयर करें। थैंक यू डियर लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू फॉर योर अटेंशन।